अस्सलाम वालेकुम, आदाब। कैसे मिजाज हैं आपके? आई होप आप सब लोग ठीक हों, ठीक हैं, सुकून में हैं। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि अमन में हैं, सुकून में हैं, कोई जहनी टेंशन नहीं है, कोई दबाव नहीं है। बहुत सारे ऐसे टेंशन मुझे गर्मियों के मौसम में, कराची की गर्मी में चढ़ जाते हैं, परेशान हो जाता हूँ। लेकिन कोशिश मेरी हमेशा यही रही है और आपकी भी रहे कि जो सुकून है ना, इसको अंदर ही अंदर किसी तरह न्यूट्रलाइज करें। कोशिश करें कि ये किसी वायलेंट एक्ट में सामने नहीं आए, किसी को गालियां ना देनी पड़े, किसी की, जैसे हम कहते हैं, कुट ना लगानी पड़े। क्योंकि आज की जो वीडियो है वो बुनियादी तौर पे वो कुट है जो बिलाल सईद ने लगाने की कोशिश की थी। दिस इज नॉट अ लाफेबल बात। और अगर कहीं भी आपको ये लगा कि मैंने जिस तरह कुट का जिक्र किया है इसके अंदर वो एक हंसने की चीज है, ये सो आई सिंसियरली अपोलोजाइज। लेकिन क्योंकि कुछ लोग इस पे मीम्स भी बना रहे हैं, कुछ लोग इस चीज को प्रमोट भी कर रहे हैं। देखो यार, कुछ चीजें हमें इसके अंदर समझनी पड़ेंगी। मुझे बहुत से लोगों ने कहा कि जो बिलाल सईद का आज का वाकया हुआ है, जिसमें एक वीडियो आई है, लोगों को मारने की कोशिश कर रहे हैं अपेरेंटली अपने घर के बाहर। मैं कभी घर नहीं गया हूँ, सो आई डोंट नो वेदर इट्स हिज हाउस और नॉट। तो वो एक वीडियो वायरल हुई, खबरें चली, और उस वीडियो वायरल होने के बाद बिलाल सईद ने एक वजाहत भी इशू की, एक क्लैरिफिकेशन भी इशू की कि भाई ऐसा ऐसा हुआ था और मुझे इंस्टिगेट किया गया, मुझे पिन किया गया, और मैं कभी भी इस तरह की कोई चीज नहीं करूंगा। और जब मुझे थ्रेट किया जाएगा तो मैं बिल्कुल अपनी प्रोटेक्शन के लिए पूरी कोशिश करूंगा कि मैं उस चीज को रिस्पॉन्ड करूं अपने आप को बचाने के लिए। अच्छा देखो, दो तीन चीजें इसके अंदर हैं। मुझे बहुत लोगों ने कहा वीडियो करें, तो मैंने जितना पढ़ा, जितना देखा, कुछ बिलाल सईद की हिस्ट्री भी मैंने देखी। अच्छा, बिलाल सईद, आई थिंक ये सब इंटरेस्टिंगली पॉपुलर म्यूजिशियंस के साथ होता है कि एक बड़ी अजीब सी बिलाल सईद की डूबियस सी हिस्ट्री है। और मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कह रहा कि डूबियस हिस्ट्री, आपको एक केस मिलेगा जिसमें उनको बेल नहीं मिली तो वो गायब हो गए और उनको कोर्ट ढूंढता रहा, फिर नहीं पता क्या हुआ। और ये मैं अपने हिसाब से नहीं कर रहा, समा टीवी की न्यूज है, आप जाके समा की वेबसाइट पे न्यूज पढ़ सकते हैं। और जगह भी आई एम श्योर ये बात डॉक्यूमेंटेड है कि इन दैट वे ही हैज हैड अ बिट ऑफ अ डूबियस हिस्ट्री। तो जब मैंने ये चीज होते हुए देखी, मुझे याद है मैंने पहले भी ये खबर पढ़ी थी, तो मैंने कहा ओके, क्वाइट लाइकली। वो होता है ना, एक बंदे की रेपुटेशन होती है कि उसने ऐसी बात की है तो आपको लगता है कि हाँ यार, यू नो, दिस कुड बी ट्रू। बट जब मैंने उनकी वजाहत पढ़ी और पूरी वीडियो देखी तो मुझे लगा कि नहीं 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 यार, बिलाल सईद, यू कांट गेट अवे विद दिस। ये एक बड़ी गलत बात है। देखो, पहली चीज तो ये कि कोई आपके कनपट्टी पे बंदूक रख के नहीं बैठा हुआ था कि आपने कहा कि जी आपको थ्रेट है और ये है और वो है, फलाना ढमकाना। दूसरा, आपने अपनी वजाहत में ये कहा बिलाल सईद ने, कोई इन्होंने खास टूटी हुई एलसीडी या किसी ऐसी चीज की भी तस्वीर डाली, दिस इज व्हाट दे डिड टू माय प्लेस, और इन्होंने ये किया। अब आपका वो लाखों का नुकसान हुआ है, हजारों का या करोड़ों का, अल्लाह आपका नुकसान पूरा करे। लेकिन देखिए, जो एक सिविल तरीका होता है ना इस तरह किसी भी चीज को डील करने का, किसी भी तरह की क्रिमिनल एक्टिविटी को डील करने का, वो जवाब में क्रिमिनल एक्टिविटी करना नहीं होता। बिकॉज हिटिंग समवन इज अ क्रिमिनल एक्टिविटी, हिटिंग समवन इज वायलेंस। और जब आपने खातून के ऊपर वायलेंस की बात की, उस पर तो हम बाद में आते हैं। तो पहले तो ये था कि अगर कुछ लोग आपको इतनी जल्दी इतना नुकसान पहुंचा रहे थे, आप बहुत मेजर प्रिविलेज से आते हैं, आप आई एम श्योर मुझसे बहुत ज्यादा पुलिस वालों को जानते हैं। एक रिपोर्ट आपको करवानी थी कि ये राफे महमूद जो है ना, ये मेरे घर आके एलसीडी तोड़ दी मेरी इसने, और ये जो लड़की है इसके साथ, ये भी गलत है, और इन दोनों का कैरेक्टर सही नहीं है, एंड दे आर इंजूरियस टू माई कंपनी और हार्मफुल टू माई कंपनी, और इनको दूर रखा जाए। अच्छा, अब हमें नहीं पता कि इनका बिलाल सईद से क्या रिश्ता है, बिलाल सईद का इनसे क्या रिश्ता है। एक बहुत कॉमन चीज जो म्यूजिक इंडस्ट्री में तो बहुत कॉमन है, एक्टिंग में मैंने इतनी नहीं देखी, एक बहुत कॉमन चीज जो हमारे यहाँ होती है वो होती है ग्रुपी कल्चर। कि कोई यार दोस्त होते हैं, वो आपको किसी गिग पे मिल जाते हैं, फिर आपके दोस्त बन जाते हैं, फिर आप उनके साथ पार्टी शार्टी कर लेते हैं। जब पार्टी शार्टी कर लेते हैं, पता चलता है ओ यार, मेरा तो इसका बिजनेस है, मैं तेरी ये चीज करा देता हूँ, बिलाल भाई यूर लाइक अ ब्रो, और इस तरह आपका एक क्लाउड बनता जाता है, एक गैंग बनता जाता है। यहाँ तुम मेरी गाड़ी में चला जाए, यहाँ उसका प्रोटोकॉल बन जाए। सो इट बिकम्स ऑल अबाउट रिलेशनिंग एंड फ्लेक्सिंग योर कॉन्टेक्ट्स, जिसको एंड में सिंगर्स कहते हैं हमने यही तो कमाई है जिंदगी में, यही मोहब्बतें कमाई हैं। सो दिस इज व्हाट हैपेंस। मे बी दे वर ग्रुपीज, आई डोंट नो हाउ दे आर रिलेटेड टू बिलाल सईद। वो होता तो हम बेहतर बात कर लेते हैं। लेकिन जब वीडियो को क्लियरली देखते हैं तो आपको पता चलता है कि बिलाल सईद ने इंस्टिगेट की है ये चीज। इस वीडियो में पता चलता है कि वो मारना चाह रहे हैं
ان خاتون کو, اس لڑکی کو, اور ان کو اگر وہ گارڈز نہ روکتے تو شاید وہ ایک آدھ ایسا گھونسا یا تھپڑ یا لات خاتون کو اور مرد کو مار دیتے کہ ان کو بھی ڈیمیج ہوتا ہے یا ان کو بھی بہت زیادہ نقصان ہوتا. اب سوال یہ نہیں کہ نقصان کتنا ہوا ہے, نقصان تو جو ہونا تھا وہ ہو گیا. ایک پبلک فگر کا یہ راؤڈی بیہیویئر لوگوں نے دیکھ لیا, لوگوں نے اس راؤڈی بیہیویئر کو دیکھ لیا, اس میں میمز بنا لی, لوگ بلال سعید کو بیڈ ایس کہنا شروع ہو گئے. یہی تو پرابلم ہے. اصلی پرابلم ہی یہ ہے کہ جب آپ کے پبلک فگرز لائک بلال سعید, اور بہت سے لوگوں لگے گا بلال سعید از اے اسمال ٹائم اسٹار, نہیں, اپنا ایلیٹزم بیچ میں نہیں لائیں. بلال سعید ایک بہت بڑی آڈینس کے لیے کام کرتے ہیں جس کی میجر آڈینس ایکسپیٹ ہے اور پنجابی میوزک کی بہت بڑی آڈینس ہے. بلال سعید کے جو دو باری اور باری کا جو سیکنڈ پارٹ ہے, they have been massive hits, bigger hits than any Coke Studio song اور ویلو songs. So وہ چیز اپنی جگہ. کہ مسئلہ یہی تو ہوتا ہے نا کہ ہمارے ہاں جتنے بھی پبلک فگرز ہو, چاہے وہ اسپورٹس مین ہو, چاہے وہ کرکٹ ہو, ان دا اینڈ آف دا ڈے ان کے اندر کا جو پاکستانی ہے نا, ان کے اندر کا جو ایک ایوریج شخص ہے, ایک میڈیوکر انسان ہے, وہ اس طرح کی پریشر سچویشنز میں سامنے آ جاتا ہے. اور جب وہ سامنے آ جاتا ہے تو وہ اپنے اندر کے گینگسٹر ایٹیٹیوڈ کو نہیں کنٹرول کر پاتے, اور پھر بعد میں کہتے ہیں نو آئی واز ان اے بیڈ اسپیس, مجھے انسٹیگیٹ کیا گیا تھا, میرے اوپر مجھے فورس کیا گیا تھا کہ ہم اس کو چھوڑ کے پستول اٹھائیں, یا میں نے پستول نہیں اٹھائی لیکن ہم ماریں اور اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں. نہیں, بلال سعید یہ کوئی ایسا شخص کبھی نہیں کہتا جس کا 12 سال کا ایکسپیرینس ہو زندگی گزارنے کا. آئی ہوپ یو گیٹ دا ریفرنس بیکاز یو بین اراؤنڈ فار کوائٹ سم ٹائم. اور اس میں تو یار اچھے اچھے لوگ جو ہے نا وہ تو میلیبل ہوتے ہیں, انسان تبدیل ہو جاتے ہیں, نئی چیزیں اس کے اندر آ جاتی ہیں. اور آپ نے تو جو چیز کی اور اوپر سے جو آپ نے اسٹیٹمنٹ دیا, یہ ایک بڑا مسئلہ ہے. یہ آپ کے سیلیبریٹیز جن سے اسٹیٹمنٹس لکھوا رہے ہیں نا, خدا کے واسطے تھوڑا سا سوچا کریں. آپ کی انا جتنی بھی ہے نا, جتنی بھی ہے, 2 منٹ کو سوچ لیا کریں, وہ ویڈیو دیکھ لیا کریں. بھائی آپ جا کے تھپڑ مار رہے تھے, گھوسے مارنے جا رہے تھے, اور اس میں آپ کہہ رہے ہیں مجھے انسٹیگیٹ کیا گیا ہے. او بھائی, میں نے آپ کو 10 دن پہلے ایک گندی سی گالی دے دی, آپ 10 دن بعد مجھے مارنے آ گئے. لوگوں نے وہ مار دھار دیکھ لی تو لوگوں نے کوئی گالی نہیں سننی میری. اگر آپ نے مجھے گالی, میں نے آپ کو گالی دی ہے, تو آپ کو وہ چیز اور آپ سمجھتے ہیں اٹ کین ٹرن انٹو این ایشو, دین برنگ اٹ آن سوشل میڈیا. جیسے آپ لوگ اپنے ہر پیٹی طرح کے پروموشن کو لے آتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر. سو اس پوری سینیریو کے اندر 2 چیزیں سامنے آتی ہیں. ایک یہ ہوتی ہے کہ بھائی خدا کے واسطے پاکستانی پبلک فگرز کو, پاکستانی پبلک سے میری یہ ہے کہ ان کو صرف ان کا میوزک سنا کریں, ان کی صرف ایکٹنگ نہ دیکھیں, ان کی صرف ایکٹنگ کو سمجھیں, ان کے کام کو دیکھیں. کیونکہ ادروائز جو ہے نا, اگر آپ وہ ڈارک سائڈ آف دا مون کی طرف چلے گئے نا, تو آپ کو بالکل, وہ کہتے ہیں نا چاند کو دور سے دیکھو, چاند کے پاس نہ جاؤ, تو وہ آپ کو نظر آئے گا. اور آپ کو یہاں پتہ چلا یٹ اندر پبلک فگر, اور لوگ ان سے سمپتھائز کر رہے ہیں. او خانہ خراب ہو, کون لوگ ہو تم لوگ جو ان سے سمپتھائز کر رہے ہو؟ ایک آدمی ایک عورت کی کٹ لگانے جاؤ اور کہہ رہے واہ یار بلال بھائی ویل ڈن. سو جتنے ویل ڈن والے لوگ ہیں نا, بیٹا ڈرو اس دن سے کہ تمہاری بہن, تمہاری ماں, تمہاری بیوی, تمہاری گرل فرینڈ, تمہاری پڑوسن جائے کسی سیلیبریٹی کے پاس, کسی ایسے اس کے پاس, اور تمہیں لگے بالکل ٹرسٹیبل آدمی, اور اس کے جواب میں ایسی چیز ہو اور وہ ویڈیو وائرل جائے. سو بلال سعید, آئی ہوپ ہی ہیز لرنڈ ہز لیسن, اور ہمیں ان کو اس امپروومنٹ کی جگہ دینی چاہیے. مجھے لگتا ہے این اپالوجی از ان آرڈر. بلال سعید شوڈ اپالوجائز فار ہز بہیویئر کہ میں نے جو کیا وہ غلط کیا, کیونکہ جو ڈیمیج ہے وہ ہو چکی ہے. بلال آپ ہائی ہارس پہ نہ بیٹھیں جا کے. ہر کسی کے پاس, دیکھیں ہر کسی کے بیڈ مومنٹس آتے ہیں, اور سیلیبریٹیز کے لیے اور مشکل ہو جاتا ہے جب یہ بیڈ مومنٹس آتے ہیں. سو بلال, آئی وڈ سے کنسیڈر اٹ اے ویک مومنٹ, ایڈمٹ کہ جو آپ نے کیا وہ غلط ہے. I was instigated. نہ بابا یہ والی باتیں نہ کرو. I was investigated. Seriously you were instigated. ایسے نہیں کرتے. بالکل لائر سے کنسلٹ کرنا چاہیے, سب سے کنسلٹ کرنا چاہیے, لیکن ہمیشہ کوئی پبلک سٹیٹمنٹ دینے سے پہلے اس طرح کی چیز پہ کسی ایک ایسے شخص سے کنسلٹ کریں جس میں تھوڑی سی ایمپتھی ہو, جو بتائے یار بلال یہ تم نے کیا کیا ہے. اور خدا کے واسطے اپنے فرینڈ سرکل چینج کریں. اکثر یہ ہوتا ہے کہ آپ کے فرینڈز جو ہے نا, دے آر سراؤنڈیڈ بائی, آئی ایم ناٹ سیئنگ یور فرینڈز آر لائک دیٹ, بٹ میجورٹی سیلیبریٹیز کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ جو فرینڈ سرکل ہے
that is full of yes men and yes women. کہتے بلال بھائی جو آپ نے کیا that's the right shit. No Bilal bhai, I admire what you've done with your music. I think you are doing some great work in Punjabi music. I think Bari was beautifully done. I have huge respect کہ آپ نے ایک one man army کیسے create کی ہے. But all of this does not merit your behavior. Apologize, معافی مانگو, music بنائیں. خدا حافظ.